मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। आपको मालूम है इससे पहले वाले रुकू में अल्लाह ताला ने इकराह के अहकाम बयान किए थे। जो जबर के साथ गैर मुस्लिम हो जाए, दिल में मुसलमान हो, ज़बान से कलमा कुफ्र कह दे तो अल्लाह उसको माफ़ कर देगा। फिर अल्लाह ताला ने बताया कि जो हिजरत करें, फिर ईमान पर कायम रहें और अल्लाह के लिए कुर्बानियाँ दें तो अल्लाह उनके पिछले गुनाहों को मुआफ़ कर देगा। तो इसमें चूँकि आखिरत का तज़किरा था तो अल्लाह ने फिर आखिरत का तज़किरा की बात इस आयत में उस आखिरत की हकीकत को बयान किया कि अल्लाह ताला जो कुर्बानी देने वालों को अजर देंगे, जिन्होंने हिजरत की, जिन्होंने अल्लाह के रास्ते में जिहाद किया, जिन्होंने कुर्बानियाँ दी, अल्लाह उनके अमल को ज़ाया नहीं करेगा। तो ये इतना ख़तरनाक दिन होगा क़यामत का कि यौम ताती कुल्लु नफ्सिन तुजादिलु अन नफ्सिहा, जिस दिन हर नफ्स अपने नफ्स की तरफ से बस दिफा में लगा होगा, दूसरे का ख्याल नहीं आएगा। तो मतलब ये है कि ऐसा दिन जिस दिन हर शख्स अपने सिवा हर एक की फ़िक्र भूल जाएगा, उस दिन अल्लाह ताला हिजरत करने वाले, जिहाद करने वाले, ईमान पर कायम रहने वाले लोगों को किस कदर अजर देगा। जब टेंशन का दिन होता है ना, उस दिन नेमत की कदर बढ़ जाती है। नॉर्मल हालात में आप किसी पर एहसान करें तो भी वो खुश होगा लेकिन सब लोग मुसीबत में गिरफ्तार हों, उस मौके पर आप किसी पर एहसान करें तो वो और भी ज़्यादा खुश होता है। तो अल्लाह कह रहे हैं कि क़यामत के दिन जब हर नफ्स इस खौफ में होगा कि मेरी जान किस तरह से छूटे, मैं बचूं, दूसरे की कोई फिक्र नहीं होगी, चाहे वो बाप हो, चाहे वो माँ हो, चाहे वो बीवी हो, चाहे वो औलाद हो। जैसे कि सूरह अबस के आखिर में है ना, यौम यफिर्रुल मर्उ मिन अखीही व उम्मिही व अबीही, माँ से दूर भागेगा, बीवी से दूर भागेगा, औलाद से दूर भागेगा। हर नफ्स को फिक्र होगी मेरी जान बच जाए किसी तरीके से। तो अल्लाह कहते हैं ऐसी हालत होगी तो उसमें अल्लाह हिजरत करने वाले, जिहाद करने वाले और अल्लाह के लिए कुर्बानियाँ देने वालों को बेहतरीन अजर देगा। अल्लाह उनके पर उनकी मग़फ़िरत भी करेगा, उन पर रहम भी करेगा। तो इसलिए पिछले रुकू में ये मज़मून था, अगले रुकू में इस आयत से शुरू किया कि ये वो दिन होगा जिस दिन हर नफ्स अपनी तरफ से, अपने ही आप की तरफ से बद्दिफा करेगा, वो तो दूसरे का ख्याल नहीं करेगा। व तुवफ़ा कुल्लु नफ्सिन मा अमिलत, और जिस नफ्स ने जो अमल किया होगा उसको पूरा पूरा बदला उसका दे दिया जाएगा और उन पर जुल्म नहीं किया जाएगा, यानी पूरी पूरी सज़ा मिलेगी उनको और जुल्म नहीं होगा। जितना गुनाह है उससे ज़्यादा सज़ा अल्लाह नहीं देंगे उनको। तो ऐसे दिन की तैयारी की हमें फ़िक्र करनी चाहिए। अब आगे अल्लाह ताला एक मिसाल बयान कर रहे हैं कि जैसे इनफिरादी सतह पे जब कोई शख्स गुनाह करता है तो उसको सज़ा मिलती है, और इनफिरादी सतह पे एक शख्स ने हिजरत की, जिहाद किया, अल्लाह के लिए कुर्बानियाँ दी, उसको इसका बेहतरीन बदला मिलेगा। इसी तरह कौमी सतह पे जब कोई कौम जराइम करती है तो सज़ा भी फिर कौमी सतह पे मिलती है, और कौमी सतह पे जब कोई कौम अल्लाह की शुक्रगुजार बनती है तो बदला भी उसको कौमी सतह पे मिलता है। यानी दुनिया में भी बसा औकात ऐसा होता है। तो उसके लिए अल्लाह ने एक बस्ती की मिसाल दी है। वज़रबल्लाहु मसलन, अल्लाह बयान करता है एक मिसाल, क़रियतन, एक बस्ती की, कानत आमिनतन, जो अमन वाली थी, मुतमइन्नतन, बिल्कुल बेखौफ थी, हर लिहाज से इत्मीनान वाली, खुश ऐशी वाली ज़िंदगी गुजार रही थी। तातीहा रिज़्क़ुहा रग़दन, चारों तरफ से मिनकुल्ली मकान, हर तरफ से रिज़्क़ की बरसात थी उस बस्ती के ऊपर। फ़कफ़रत बिअनउमिल्लाह, लेकिन उस बस्ती ने अल्लाह का शुक्र अदा करने के बजाय अल्लाह की नेमतों की नाकदरी शुरू कर दी। और नाकदरी कैसे की उसकी तफसील आगे आ रही है। फ़अज़ाक़हल्लाहु लिबासल जू, अल्लाह ने भूख का अजाब चखाया और खौफ का अजाब, दुश्मन मुसल्लत कर दिए, या अपने ही अंदर दुश्मनी पे उनको तोड़ दिया, अल्लाह ने दुश्मनियाँ पैदा कर दी, और भूख का अजाब मुसल्लत कर दिया। रिज़्क़ की नेमतें अल्लाह ने उनसे छीन ली, बिमा कानू यसनाऊन, उस बदअमली की वजह से जो वो किया करते थे। ये कौन सी बस्ती है, इसके बारे में हमें किसी सही हदीस में वाज़ेह बात नहीं मिलती। इस आयत की तफसीर में बहुत से उलमा इस तरफ गए हैं कि कोई भी बस्ती थी तो अल्लाह ने उस बस्ती की लोकेशन, उसकी तारीख़ कि वो कब थी, ये हमें बयान नहीं किया। इसको मुबहम रखा है। मुबहम इसलिए रखा है कि ताकि एक उसूल हमेशा सामने रहे कि अल्लाह का ये कायदा है कि जब कोई बस्ती जिस पर, या कोई कौम जिस पर अल्लाह की खुसूसी नेमतें बरस रही हों, वो जब अल्लाह की नेमतों की नाकदरी करती है तो बाज़ दफ़ा दुनिया में भी अजाब आ जाता है उसका, और अल्लाह उनसे
وہ معاشی ترقی چھین لیتے ہیں. یہ لازمی نہیں ہے کہ دنیا میں عذاب آئے. اصل تو قرآن سے بار بار پتہ چلتا ہے کہ جزا و سزا کا دن آخرت ہے، لیکن اللہ مثال سے ہمیں سمجھا رہے ہیں کہ ایسا بھی ہوا ہے کہ دنیا میں اللہ نے ان پر بھوک کا اور خوف کا عذاب مسلط کر دیا. تو یہ بھی ممکن ہے. اور یہ کب ممکن ہے؟ کہ جب کسی بستی پر رزق کی فراوانی ہو، وہ اللہ کا شکر ادا کرنے کے بجائے ناشکری شروع کر دے. تو اور بعض حضرات اس کی طرف گئے ہیں کہ یہ اس سے مراد مکہ ہے، لیکن پھر یعنی مکہ مراد ہے اس سے، کہ مکہ والوں نے پر رزق کی برسات تھی اور تجارت ہوتی تھی ان کی، جیسے لإیلاف قریش میں کہ گرمیوں میں بھی تجارت، سردیوں میں بھی تجارت. حالانکہ مکہ میں خود کچھ بھی نہیں تھا، لیکن تجارت کی برکت سے وہ اللہ نے بہت زیادہ رزق کی فراوانی بھی دی ان کو، اور بے خوف بھی تھے کیونکہ حرم امن کی جگہ تھی. لیکن پیغمبر کی انہوں نے نافرمانی کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آئے اور انہوں نے جھٹلایا تو عذاب نے ان کو پکڑ لیا. وہ عذاب کیا تھا؟ یعنی بھوک کا عذاب اور خوف کا عذاب. بھوک کا عذاب کیا تھا؟ کہ مسلمانوں سے دشمنی ہوئی، پھر تجارتی قافلے بے خوف، یعنی ان کو خطرہ ہوا کہ مسلمان حملہ کریں گے ہمارے اوپر. ایک خامخواہ کی دشمنی مول لی انہوں نے، یعنی حق کی مخالفت میں اتنی ضد اور ہٹ دھرمی کہ اپنی تجارت کا بھی بیڑا غرق کیا، اور پھر مسلمانوں سے جنگیں شروع ہوئیں تو ایک خوف بھی مسلط ہو گیا، تو وہ امن بھی اللہ نے چھین لیا. لیکن پھر اس پر اشکال ہوگا کہ یہ آیت تو مکہ میں نازل، یعنی مکی صورت ہے نا، سورہ نحل مکی صورت ہے، تو مکہ میں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوف میں تھے، مکہ والے تو خوف میں نہیں تھے. تو بعض علماء اس کے قائل ہیں کہ عین ممکن ہے کہ یہ والی آیت مدینہ میں نازل ہوئی ہو. ایسا پاسبل ہے کہ سورت جو ہے وہ مکہ کی ہو، لیکن اس کی چند آیتیں مدینہ میں نازل ہوئی ہوں. لیکن زیادہ مضبوط بات یہی معلوم ہوتی ہے کہ چونکہ سورت مکی ہے تو زیادہ یہی ہے کہ جب ایک سورت مکی ہے تو غالب یہی ہے کہ ساری آیتیں اس کی مکہ میں ہی نازل ہوئی ہیں. تو اس لیے زیادہ مضبوط بات یہی معلوم ہوتی ہے کہ اس سے مراد خاص مکہ نہیں ہے، بلکہ کوئی پہلے زمانے میں کوئی بستی گزری ہوگی جس کو اللہ نے بڑی نعمتیں دیں، وہ بڑے شکر گزار، یعنی بڑی نعمتوں میں تھے، بڑے اطمینان میں تھے، اور انہوں نے اللہ کی نعمتوں کی ناقدری شروع کر دی. ناقدری کیسے کی ہے؟ انہوں نے اللہ کی نافرمانی کرنے لگے ہوں گے. جب رزق کی فراوانی ہوئی تو زنا میں ہو سکتا ہے پڑ گئے ہوں، شراب کباب میں لگ گئے ہوں، تو یہ ساری برائیاں اس سوسائٹی میں آ گئیں. تو پھر اللہ نے کیا کیا؟ اللہ نے ان کو تباہ کیا. لیکن قرآن کہتا ہے ہم نے تباہ کرنے سے پہلے پیغمبر بھیجے تاکہ وہ ان کو سمجھائیں کہ تم پر جب اللہ کی رزق کی نعمتیں ہیں تو یہ رزق تمہیں اللہ دے رہا ہے تو اس کا شکر کرو. تو قرآن کہتا ہے وَلَقَدْ جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْهُمْ، تحقیق ان کے پاس انہی میں سے رسول آئے، اسی قوم میں ہم نے رسول بھیجے جو ان کو سمجھائیں کہ تم جو برائیاں کر رہے ہو، ناشکری ہے یہ اللہ کی، اس برائیوں سے توبہ کرو. لیکن بجائے رسول کو ماننے کے فَكَذَّبُوهُ، انہوں نے رسول کا انکار کیا. فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ، اور عذاب نے ان کو پکڑ لیا. وَهُمْ ظَالِمُونَ، اور وہ ظلم کرنے والے تھے، یعنی رسول کی نہ مان کر وہ ظالم تھے. تو دیکھیں اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ بعض دفعہ اللہ بعض خاندانوں کو نوازتے ہیں، بہت معاشی ترقی ہوتی ہے ان میں، تو ان میں علماء جاتے ہیں. اب رسول تو نہیں آ سکتے، لیکن علماء انبیاء کے وارث ہیں، حدیث میں آتا ہے. علماء ان کو سمجھاتے ہیں تو وہ تکبر کرنا شروع کر دیتے ہیں. جتنا پیسہ آتا ہے نا، بجائے شکر کرنے کے انسان میں بغاوت اور زیادہ پیدا ہوتی ہے. غریب آدمی ہم نے دیکھا ہے اللہ کے عام طور پہ زیادہ غریب ہوتا ہے، وہ دین کی بات سن لیتا ہے. جیسے جیسے دولت آتی ہے، بجائے اللہ کے قریب ہونے کے اللہ سے اور دور ہونا شروع ہو جاتے ہیں. آج تو ہمیں زیادہ تر ایتھیزم دولت مندوں میں نظر آ رہا ہے. پیسہ آتا ہے، عیاشی آتی ہے، پھر مذہب ان کو برا لگنے لگتا ہے، اللہ رسول کی باتیں بری لگنے لگتی ہیں. تو ان لوگوں کو اپنے انجام سے ڈرنا چاہیے. آگے اللہ تعالیٰ فرماتا، اچھا اس میں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اطمینان اور رزق کی فراوانی یہ بھی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. اگر کسی قوم کو اللہ نے معاشی ترقی دی ہے اور امن ہے تو یہ بہت بڑی نعمت ہے. اس کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے.